بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جان لو کہ تم صرف جو ہے وہ شہادت کے مقام تک پہنچا سکتے ہو، بس اس سے آگے تمہارے پاس وہ جذبہ نہیں ہے۔ شہادت ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم تو شہادتیں دیتے آئے ہیں۔ ایک بھائی شہید ہوا ہے، شام کو دوسرا جو ہے وہ تیار رہے گا۔ شہادت ہمارا افتخار ہے، ہمارا پراؤڈ ہے شہادت۔ ہم مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں لیکن ظلم کے خلاف جھکیں گے نہیں۔ ہم کسی یزید کی بیعت نہیں کریں گے، کسی کی ڈکٹیٹرشپ کو نہیں مانیں گے، کسی کی ڈکٹیشن کو نہیں مانیں گے۔ ہم شہید ہو جائیں گے لیکن ظلم کے خلاف بولتے رہیں گے، وہ ظلم کسی بھی قوم کے خلاف ہو۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ رہبر معظم نے فرمایا کہ ہم اس بار کی جنگ عاشورائی جنگ لڑیں گے۔ وہ جنگ میں کربلا کی تاریخ پڑی ہوئی ہو وہ یہ جان لے کہ یہ جنگ بھی عاشورائی جنگ ہے۔ یہ میدان کارزار بھی میدان کربلا کی طرح ہے۔ اے مسلمانوں، جس طرح کل حفاظ قرآن، حافظان قرآن، مفتیان اسلام خاموش تھے، فتویٰ دے رہے تھے امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے، آج اسی طرز پر مسلمان جو ہے وہ اس وقت کے بڑے یزید، اس وقت کے سب سے بڑے شیطان امریکہ اور اسرائیل کو اپنے ملکوں میں پناہ دیے ہوئے ہیں، اڈے بنائے ہوئے امریکہ اور اسرائیل نے۔ اگر امریکہ اور اسرائیل کو اڈے نہ بنائے دیے ہوتے ہیں تو یہ صورتحال نہ بنتی۔ لہذا یہ شہادت، یہ موت، یہ جو ہے یہ ہے افتخار ہے ملت تشیع۔ شہادت انقلاب لائے گی۔ کربلا سے ہوتا ہوا ابھی ہمارے دامن میں پہنچا ہے۔ امام حسین عصر عاشور سب قربانیاں پیش کرنے کے بعد ایک مرتبہ امام حسین جہیر خیمے میں گئے اور آخری اجازت مانگنے کے بعد امام حسین کو زینب نے نہیں کہا بھیا آؤ خیمے میں نماز پڑھ لیتے ہیں، کوئی نہیں بچا۔ امام حسین نے تنہا رہ گئے پڑی کہ یہ جو جنگ ہے یہ ملکی نہیں ہے بلکہ حق اور باطل کی جنگ ہے۔ یہ حق اور باطل کی جنگ ہے۔ یہ رہبر شیعوں کے رہبر نہیں ہے، پورے جہان کے انسانیت کے رہبر ہے، عالم انسان کے رہبر ہے۔ چاہے وہ کسی بھی مذہب کے اوپر ظلم ہوتا ہو، ہندو پر ظلم ہو ہمارا رہبر بولے، مسلمان پر ظلم ہو رہبر
सैयद अली खामनाई बोले, अरे गजा में जुल्म हो, दीगर ममालिक में जुल्म हो, सैयद अली खामनाई बोले, अरे ये जान लो, ये सिलसिला मुनक़ते होने वाला नहीं है। अरे फर्जंद ज़हरा गया है, दूसरा फर्जंद ज़हरा आज शाम तक कदम रखेगा। चलेगी। ये जंग 2 दिन में 3 दिन में खत्म होने वाली नहीं है। शुरू जो है अमेरिका इसराइल की दहशतगर्दी ने की है, लेकिन खत्म इसको ईरान की मजलूमियत करेगी। ईरान की मजलूमियत इस जंग को खत्म करेगी। जब तक ईरान की मजलूमियत नहीं चाहेगी ये जंग खत्म नहीं होगी। हम 1400 साल से लड़ते आ रहे हैं जुल्म के खिलाफ। कहता है कौन खत्म हुई करबला की जंग, हम लड़ रहे हैं आज भी फौज यजीद से। हर वक्त के यजीद के खिलाफ हम लड़े हैं। हम 1400 साल, हमने 100 जनाजे पाकिस्तान में उठाए हैं। 100 150 एक दिन में हमारे लोगों को मारा गया। कसूर क्या है कि हम हक के लिए आवाज उठाते हैं, हम जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते हैं, हम बर्बरियत के खिलाफ आवाज उठाते हैं, हम दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज उठाते हैं। वही कसूर है हमारा और कोई कसूर नहीं। अभी आपने देखा कि किस तरह से पुरअमन मुल्क जो है उसको उन्होंने दहशतगर्दी का शिकार हमला अमेरिका और इसराइल ने किया है और शहीद किया हमारे रहबरी। हमारा काम है कि जुल्म के खिलाफ बोलना है। मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, निकल ना जाए मेरी, निकल ना जाए मेरी, तुझसे पहले जाग भर बहुत ही साथ है बाबा का, इंतहा के भर सीना में खींच रहा हूँ जवान सीने से, बहुत ही साथ है बाबा का, इंतहा रहबर की फरमान पर जान भी कुर्बान है, रहबर की फरमान पर जान भी कुर्बान है, रहबर की फरमान पर जान भी कुर्बान है। ये जान लो कि तुम सिर्फ जो है वो शहादत के मुकाम तक पहुंचा सकते हो, बस इससे आगे तुम्हारे पास वो जज्बा नहीं है, वो जज्बा कुर्बानी नहीं है। लिहाजा नस्र मिन अल्लाह व फतहुन करीब इंशाअल्लाह रहमान। जिस तरह रहबर मुअज्जम का एक हाथ मुबारक कई सालों से शहीद हुआ था और उसी दस्त मुबारक से मिल्लत तशय्युअ की पुश्तवानी करते चले आ रहे थे, वो हमारा साया, वो हमारी धड़कन, वो हमारी रूह, वो मुस्तज़अफ़ीन की आवाज़, वो मिल्लत इस्लाम की आवाज़ आज अगर खामोश हुई है तो पूरे आलम के मिल्लत इस्लाम की आवाज़